वहुवा करहुल लकुम कुतिबा अलैकुमुल क़िताल वहुवा करहुल लकुम, तुम पे क़िताल फ़र्ज़ किया गया, उसको तुम नापसंद समझते थे। असा अन तकरहू शैअन वहुवा खैरुल लकुम, वो चीज़ जिसको तुम नापसंद समझते हो और वो तुम्हारे लिए क्या हो, बेहतर हो। अल्लाह ही तो जानता है इस चीज़ के लिए, तुम तो उसको नापसंद समझते हो कि ये सही नहीं है हमारे लिए, लेकिन अल्लाह फरमाता है कि जिसको तुम नापसंद समझते हो हालांकि मैं जानता हूँ वो तुम्हारे लिए बेहतर है, और जिसको तुम अच्छा समझते हो हालांकि मैं जानता हूँ वो तुम्हारे लिए बेहतर, बोलो तुम्हारे लिए बेहतर नहीं है। अल्लाह ने वही फरमाया वासा अन तकरहू शैअन, तुम जिस चीज़ को नापसंद फरमाते हो वह हुवा खैरुल लकुम, अल्लाह जानता है कि वो तुम्हारे लिए बेहतर है। वासा अन तुहिब्बू शैअन वह हुवा शर्रुल लकुम, और जिस चीज़ से तुम मोहब्बत करते हो अल्लाह जानता कि वो तुम्हारे लिए बुरा है। वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून, और अल्लाह जानता तुम नहीं जानते, बोलो अल्लाह जानता और तुम नहीं जानते। और देखें अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानुहु अम्मा नवालु इरशाद फरमाता है, एक तो ये है कुलिल अफ़वा, कुरान के जो अल्फाज हैं, पूछा वयसअलूनका माज़ा युनफ़िकून कुलिल अफ़वा, आप ज़रा सोचें तो सही ज़रा ये कुरान क्या रहा है। अच्छा कुरान हमारे लिए कह रहा है या काफिरों के लिए, बोलो हमारे लिए कह रहा है कुरान, ईमान वालों के लिए कह रहा है। ये जो मैं जब पूछा या रसूल अल्लाह क्या खर्च करें, ये दूसरी आयत करीमा, तो अल्लाह ने फरमाया कुलिल अफ़वा, जो तुम्हारी ज़रूरत से ज़्यादा सब खर्च कर दो उसे, जो तुम्हारी ज़रूरत से ज़्यादा उसे क्या करो, खर्च कर दो, तुम मोमिन नहीं बनोगे। अभी कितना सख्त इम्तिहान था ज़माना सरकार में सहाबा इकराम का, कुरान ने फरमाया तुम्हारी ज़्यादत से ज़्यादा हो, ज़रूरत से ज़्यादा हो, और जितना माल बचे वो सब अल्लाह की राह में खर्च कर दो, तब तुम मोमिन बनोगे। तफासिर में लिखा जब ये हुआ तो किसी ने बाग सदक़ात कर दिए, किसी ने मकानात दे दिए, किसी ने सारी संपत्ति अल्लाह की राह में दे दी। मेरे सरकार ने जब ये जज्बा देखा सहाबा इकराम का कि ऐसे ऐसे भी खर्च करने वाले हैं, फिर ये नहीं पूछा या रसूलल्लाह ये माल कहाँ खर्च करोगे आप, जैसे कुछ लोग सवाल करते हैं ये इतना माल गया कहाँ भी आया था, तूने माल अल्लाह की राह में दे दिया तो ये मान ले कि तुझे सवाब मिल गया, इसने उसमें खयानत करी समझे से अजाब मिलेगा। दो चीज़ें हैं, अपना माल अल्लाह की राह में दिया तुझे क्या मिलेगा, सवाब मिलेगा तुझे, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती कि तुझे सवाब ना मिले, और इसने खयानत की उस माल में तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोकेगी कि इसे अजाब ना मिले। फिर अब जब सरकार ने ये मामला देखा कि सहाबा इकराम का इसार का आलम ये कोई बाका सदका कर रहा है, कोई पैसा कोई संपत्ति, तो अब देखें अल्लाह फरमाता है इन्नल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फ़ी सबीलिल्लाह उलाइका यरजऊन रहमतुल्लाह वल्लाहु गफूरुर रहीम, तो वो लोग जिन्होंने ईमान वाले लोग जिन्होंने हिजरत की और जिहाद किया हमारी राह में, यही अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार हैं। बोलो यही अल्लाह की रहमत के क्या हैं, उम्मीदवार हैं। देखो थोड़ा थोड़ा हिस्सा तो सबको दिया जाता है, लेकिन एक वो बंदा जिसे मुकम्मल हिस्सा दिया जाता हो, बात आ रही नहीं आ रही समझ में, एक बंदा वो है जिसे मुकम्मल हिस्सा दिया जाता है और एक बंदा वो है जिसे कि थोड़ा थोड़ा दिया जाता हो। तो अल्लाह ने फरमाया, और दूसरी आयत करीमा के अंदर शायद फरमाता है कि काफिरों के माल जो है ना, ये शैतान ने उनके निगाहों में अच्छे कर दिए, उनको मुज़य्यन कर दिया। एक हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि ये दुनिया भी जितनी काम है, जितने माल हैं, शैतान उन इंसानों की निगाहों में अच्छा कर देता है, वो समझते हमारे लिए यही अच्छा है। एक साबी रसूल थे, फजर की नमाज़ पढ़ते सरकार के पीछे आके, सरकार दुआ मांगते वो उठ के चले जाते। एक दिन हुआ, 2 दिन हुआ, 3 दिन हुआ, मेरे सरकार देखते नमाज पढ़ के दुआ मांगते, लेकिन साहबी उठ के सिद्दीक से फरमाया फला साहबी को रोको आने वाले कल में। वो जैसी नमाज पढ़ के उठे, खट रोक लिया कि यहीं बैठो। फरमाया कि नमाज में कुछ कमी है, दुआ में कुछ कमी है, दुआ क्यों नहीं मांगते हो जमात के साथ। अब ये रुलाने वाला वाक़या है और हम लोगों के लिए इबरत और नसीहत है, सब के लिए, मेरे लिए भी इबरत और नसीहत है। ये कहा या रसूलल्लाह, रोने लगे कि या रसूलल्लाह मैं इसलिए दुआ में शरीक नहीं होता, ये जो मेरे बदन पे लिबास है सिर्फ यही एक जोड़ी कपड़ा है, मैं फजर की नमाज तो आपके पीछे पढ़ लेता हूँ, लेकिन मेरी बीबी इंतज़ार करती है मेरा कि मेरे शौहर आएंगे, लिबास लूँगी तो मैं फजर की नमाज अदा करूँगी। मैं गुर्बत का आलम ये और ईमान का आलम ये कि पहाड़ तोले जाए तो पहाड़ भी हल्के पड़ जाए।
اگر ان کے ایمان کے مقابلے میں پہاڑوں کو رکھ دیا جائے تو پہاڑ بھی ہلکے ہو جائیں۔ اور غربت کا عالم یہ ہے کہ صحابی کے بدن پر صرف ایک لباس ہے، خود بھی نماز پڑھتے ہیں، اس سے بیوی بھی نماز پڑھتی ہے۔ میرے سرکار نے سنا تو رونے لگے۔ یہ ہے ایمان کی طاقت، یہ ہے ایمان کی حلاوت۔ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیڑ کے نیچے آرام فرما ہیں۔ ایک انسان آیا اور پوچھا تمہارے امیر کون ہیں؟ دل میں یہ خواہش تھی جو امیر ہوگا نا ایمان والوں کا، اس کا مکان بہت ہائی لیول کا ہوگا، اس کا لباس بڑی شان و شوکت، غلام بھی آگے پیچھے ہوں گے۔ تو اس نے بستی میں آ کے دیکھا تو کسی نے کہا، عمر فاروق اعظم کہا کہ بھائی وہ کہیں ہوں گے جنگلوں میں۔ تو سوچا امیر ہیں اور جنگلوں میں ہوں گے۔ کسی نے اسے حوالہ دیا کہ فلاں علاقے میں فلاں پیڑ کے نیچے ہیں، فلاں پیڑ کے نیچے ہیں۔ اس نے دیکھا عمر فاروق اعظم پتھر کی تکیہ لگا کے لیٹے ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے اس نوجوان کے۔ جب اس نے دیکھا بھائی اتنا بڑا امیر، اتنا بڑا بادشاہ جو تکیہ پتھر کی بنائے، بھائی اس کے ہاتھ سے تلوار ہی گر گئی، اس کا روب و دبدبہ ہوگا کہ انہوں لوگوں پر؟ پھر اسے یہی پتہ نہیں میں بھائی زمین پہ لیٹاؤں یا فرش پہ لیٹاؤں۔ یہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے، اللہ نے ان کی مثال قرآن میں بیان فرمائی، ان کی ایمان کی طاقت بیان فرمائی۔ پھر عمر فاروق اعظم دیکھیں آپ کون عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے؟ تو صحابہ اکرام کا یہ مزاج ہے۔ ہمارے پاس تو کتنے جوڑی کپڑے ہوتے ہیں، جس کو چاہیں بدل کے نماز پڑھ سکتے ہیں، جس کو چاہیں رکھ کے نماز پڑھتے ہیں، لیکن ہماری زبان ایک بہانے میں کھلتی۔ یاد رکھو ایمان سے بڑی کوئی طاقت نہیں بندے کے لیے۔ دنیا میں تو سب مکس ہے، دنیا میں سارے مکس ہیں، ایمان والے غیر ایمان والے سارے مکس ہیں دنیا کے اندر۔ تو اللہ نے وعدہ فرمایا جو ہماری راہ میں جہاد کرتے ہیں، ہم سے ڈرتے ہیں، ہماری رحمت کے امیدوار یہی لوگ ہیں۔ یہ نہیں دیکھا جاتا۔ ایک دور ایسا بھی گزرا، میں آپ کو بتا دوں ایمان والوں کے ساتھ، آپ نے ہٹلر کا نام سنا ہوگا۔ 7 لاکھ کی تعداد میں مسلمانوں کو اس نے قتل کروایا تھا۔ کتنے لاکھ؟ 7 لاکھ کی تعداد میں۔ کیا اس میں ایمان والے نہیں ہوں گے؟ ہوں گے نہیں۔ لیکن اللہ نے جو میں نے پڑھی تھی قرآن کی آیت کریمہ کہ تم یہ گمان کرتے ہو کہ تم جنت میں چلے جاؤ جب تک تمہیں آزمائش نہ آئے، اس کے ہی ماتحت تھا۔ بڑی سے بڑی پریشانی آتی ہے بندے کے پاس، یہ معمولی بات نہیں ہے کسی کے سر پہ آرا رکھا جائے، اسے 20 میں سے چیر دیا جائے اسے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر اس سے یہ کہا جائے تیرے لیے آفر ہے بھائی، ایمان بدل لے، تیری زندگی چھوڑ دیں گے، لیکن نبی کا غلام کہے گا چاہے تم میرے جسم کی بوٹی بوٹی کر دو، میں ایمان کو نہیں چھوڑ سکتا میں۔ اور یہ جذبہ، یہ شوق صرف سننے سے پیدا نہیں ہوگا، میں مانتا ہوں پیدا ہوگا، لیکن اس سے زیادہ خود پڑھنے سے پیدا ہوتا ہے۔ کتابوں کو جب تک کھول کے پڑھو گے نہیں، آج جو ہندوؤں کے اندر جو دیکھو قرآن کو ہر کوئی سمجھ لے، یہ اس کے پاس اتنی سمجھ نہیں ہوتی ہے۔ قرآن کو ہر کوئی سمجھ لے، اس لیے تو میرے سرکار کی حدیث پاک آئی پھر، کیونکہ قرآن کو ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا، حدیث مصطفیٰ آئی پھر، اور حدیث مصطفیٰ کو بھی ہر کوئی نہیں سمجھ سکتا، پھر صحابہ اکرام کے قول آئے پھر۔